मिस यूनिवर्स के लिए पाकिस्तानी मॉडल का इंतखाब। बिकिनी पहनूंगी ना कुछ ऐसा करूंगी जिससे मुल्क पर बात आए। पहली मर्तबा पाकिस्तान से कोई मिस यूनिवर्स मुकाबले में नुमाइंदगी के लिए जाएगा। मेरे ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और यकीनन इसका प्रेशर भी, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी जिससे मुल्क पर कोई बात आए। ये कहना है 24 साला एरिका रॉबिन का, जो फैशन मॉडल हैं और मिस यूनिवर्स मुकाबले के लिए पाकिस्तान से मुंतखब हुई है। दुनिया भर में मुकाबला हसन होना एक आम खबर है, लेकिन गुज़िश्ता रोज से पाकिस्तान में यह खबर काफी खास बन चुकी है, क्योंकि आलमी मुकाबला हसन में पहली बार पाकिस्तान से कोई खातून शरीक होने जा रही हैं, जिस पर तारीफ और तनकीद दोनों जारी है। मिस यूनिवर्स का इदारा अमरीका और थाईलैंड की शिराकत से हर साल मुकाबला करवाता है, जिसका एक अंदाजे के मुताबिक सालाना बजट $10 करोड़ है। इस इदारे की बुनियाद 28 जून 1952 में रखी गई। हर साल होने वाले इस मुकाबले में दुनिया भर से ख्वातीन अपनी खूबसूरती, जहानत, पेशा वाराना जिंदगी, समाजी कामों की बुनियाद पर शरीक होती हैं, जिसमें रंग व नस्ल, ज़बान, मजहब और कल्चर की कोई कैद नहीं है। गुज़िश्ता बरस मिस यूनिवर्स का ताज अमरीकी खातून आरबोनी गर्ल ने पहना था। पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क भारत 3 बार ये एजाज अपने नाम कर चुका है, जिसमें सन 1994 में सुष्मिता सेन, 2000 में लारा दत्ता और 2021 में हरनाज कौर सिंधु मिस यूनिवर्स बन चुकी है। पाकिस्तान से कभी भी इस मुकाबले में शिरकत नहीं की गई। ताहम मुख्तलिफ ममालिक में होने वाले मुकाबलों में पाकिस्तानी नजाद ख्वातीन ने मकामी सतह पर होने वाले मुकाबलों में शिरकत जरूर की है, लेकिन इन चेहरों से लोग अक्सर नावाकिफ ही रहे हैं। अलबत्ता अब ये पहली मर्तबा है कि पाकिस्तानी मॉडल एरिका रॉबिन इस आलमी मुकाबले में शरीक हो रही है। एरिका रॉबिन कहती हैं कि 18 नवंबर को एल सल्वाडोर में होने वाले मुकाबले, जिसमें 90 ममालिक से ख्वातीन शरीक हो रही हैं, इसमें उनका जाना ही किसी एजाज से कम नहीं। उनका कहना था कि वो मुकाबला जीते की ख्वाहिश से ज्यादा इस बात पर खुश हैं कि जब इस प्लेटफॉर्म पर उनका तारुफ ये कहकर करवाया जाएगा कि उनका ताल्लुक पाकिस्तान से। 24 साला एरिका को फैशन मॉडलिंग में 2 बरस हुए हैं। उनका ताल्लुक एक मसीही खानदान से है। वो अपने खानदान की पहली लड़की हैं जो इस शोबे में आई हैं। एरिका के मुताबिक वो एक दफ्तर में काम करने वाली आम सी लड़की थीं। उन्हें एक ट्रेनिंग के दौरान पाकिस्तानी मॉडल और अदाकारा वनीज़े अहमद से मिलने का मौका मिला, जिन्होंने उन्हें देखकर कहा कि आपको मॉडलिंग करनी चाहिए, जबकि उन्हें ऐसा लगता था कि ऐसा नामुमकिन है। वो कहती हैं कि वनीज़े की हौसला अफजाई के बाद मैंने इस इंडस्ट्री में कदम रखा। एरिका के वालिद रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम हैं और वालिदा हाउस वाइफ हैं, जो इस वक्त अपनी बेटी की कामयाबी पर बहुत खुश हैं। इस मुकाबले में शिरकत कैसे मुमकिन हुई? इस सवाल के जवाब में एरिका का कहना था कि कुछ माह कबल दुबई में मुकीम एक पीजेंट कंपनी मुकाबला हसन के लिए तैयार करवाने वाले यूगॉन ग्रुप ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट डाली कि उन्हें पाकिस्तान से मिस यूनिवर्स मुकाबले के लिए दरखास्तें मतलूब हैं। उनके बकौल इस पोस्ट के बाद मकामी पीजेंट कंपनियों ने हमें कहा कि हम इसमें अप्लाई कर दें। उन्होंने बताया कि 200 दरखास्तों में से पहले 15 का इंतखाब हुआ, फिर दीगर मुकाबलों के बाद 5 ख्वातीन को फाइनल किया गया, जिनमें मेरा नाम भी शामिल था। एरिका ने बताया कि हम 5 ख्वातीन को मालदीव में मुख्तलिफ मुकाबलों में पेश किया गया, जिसके बाद फाइनल इंतखाब उनका हुआ। पाकिस्तानी मॉडल और अदाकारा वनीज़े अहमद का कहना है कि अगर ऐसे मुकाबले में पाकिस्तान की कोई नुमाइंदगी कर रहा है, खासकर वो जिसका ताल्लुक अक़लियत से है, तो उसकी हौसला अफजाई करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि उन्हें ज़ाती तौर पर बहुत खुशी हुई है कि एरिका इस मुकाबले के लिए मुंतखब हुई है। वो एक मेहनती और बासलाहियत मॉडल है। हमारे यहाँ हर काम पर तनकीद का पहलू निकाल लिया जाता है। तनकीद और एतराज़ करना हमारी आदत और मुआशरती रवैया बन चुका है। वनीज़े का कहना था कि तनकीद करने वाले ज़्यादातर मर्द हैं, जो इस वक्त तो तनकीद नहीं करते जब मर्दों के इंटरनेशनल मुकाबले होते हैं और मर्द मिस्टर पाकिस्तान का टाइटल जीत कर आते हैं। लेकिन सारे मसाइल ख्वातीन से ही क्यों जोड़ दिए जाते हैं? उन्होंने कहा कि काफी अरसे से उन्होंने मुकाबला हसन नहीं देखा, लेकिन वक्त गुजरने के साथ अब इन मुकाबलों के तरीकाकार भी जरूर तब्दील हुए होंगे। वनीज़े अहमद के बकौल अब ऐसा नहीं है कि ख्वातीन को सिर्फ ऑब्जेक्ट के तौर पर पेश किया जाए। दुनिया भर में खूबसूरती को सराहा जाता है।
ایک ماڈل کا مطلب ہی یہی ہے کہ وہ ہر لحاظ سے بہتر اور پریزنٹیبل ہو، تو پھر کیوں اسے نہ سراہا جائے؟ کیا ایسے مقابلوں کی افرز پہلے بھی آتی رہی ہے؟ اس سوال پر ونیزے نے ہنستے ہوئے جواب دیا کہ جب وہ ماڈلنگ سے وابستہ تھیں تو ان سے بھی ایک غیر ملکی کمپنی نے رابطہ کیا تھا۔ اس دور میں سوشل میڈیا، انٹرنیٹ کی رسائی اتنی عام نہیں تھی، اس لیے انہوں نے اس کمپنی کے اراکین سے ملاقات بھی نہیں کی، یہ سوچ کر کہ ہمیں ایسے کسی مقابلے کا کہہ کر انسانی اسمگلنگ میں نہ پھنسا دیا جائے۔ ان کے بقول انہیں زیادہ معلومات نہیں تھی، نہ ہی وہ اس کی تصدیق کر سکتی تھیں، لہٰذا انہوں نے اس بارے میں سوچا ہی نہیں۔ لیکن ایسی آفر یقیناً دیگر ماڈلز کو بھی آئی ہوں گی۔ دوسری جانب جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس سابقہ ٹویٹر پر پاکستانی خاتون کے منتخب ہونے پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ایسے مقابلے میں شرکت پاکستان کی توہین اور خواتین کا استحصال ہے۔ ان کے بقول وہ اس مقابلے کے پاکستان میں موجود منتظمین کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں۔ انہوں نے نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کو مخاطب کر کے کہا کہ وہ اس معاملے پر حکومت کی پوزیشن واضح کرے۔ پاکستانی ماڈل سرکاری سطح پر ملک کی نمائندگی نہیں کریں گی۔ اس معاملے پر نگراں وزیر برائے قومی ورثہ و ثقافت جمال شاہ نے بتایا کہ سرکاری سطح پر نہ تو ہم سے اس مقابلے میں شرکت کے لیے کوئی اجازت مانگی گئی، نہ ہی ہم نے اجازت دی۔ ان کے بقول جو خواتین اس میں شریک ہو رہی ہیں یہ ان کی ذاتی کاوشیں ہیں۔ پاکستان اب بھی ایک قدامت پسند ملک ہے، تو ایسے مقابلوں میں شرکت کی اجازت دینا ناممکن ہی ہے، لیکن ہماری جانب سے اس پر کوئی رد عمل نہیں دیا گیا۔ مقابلے میں پاکستانی ماڈل کی شرکت پر ہونے والی تنقید پر انہوں نے واضح کیا کہ جو بھی خاتون اس پلیٹ فارم پر جائیں گی وہ سرکاری سطح پر پاکستان کی نمائندگی نہیں کر رہی ہوں گی، لیکن حکومت کی جانب سے شرکت کرنے والی خاتون کو نہ تو روکا جائے گا نہ ہی ہمارا ایسا کوئی ارادہ ہے۔ ایریکا روبن نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ مقابلے میں شرکت کے لیے پاکستانی حکومت کی جانب سے کوئی سہولت نہیں دی گئی، نہ ہی وہ سرکاری سطح پر نمائندگی کر رہی ہے۔ ان کے بقول اگر ایسا ہوتا تو غیر ملکی کمپنی کے ذریعے ہمارا انتخاب نہ ہوتا۔ ان کا کہنا تھا کہ جہاں مثبت رد عمل ہو وہاں منفی بھی ہوتا ہے۔ جو لوگ اس پر تنقید کر رہے ہیں ان کا مقصد یہی ہے کہ پاکستان کو غلط انداز سے پروموٹ نہ کیا جائے۔ ماضی میں ایسے مقابلوں میں خواتین شرکا کو سوم سوٹ بکینی پہننی پڑی تھی، لیکن ان سمیت کچھ ماڈلز یہ نہیں پہنیں گی۔ یہ کوئی لازمی شرط نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ چونکہ اسلامی ملک کی نمائندگی کر رہی ہیں تو وہ ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جس سے ملک پر کوئی حرف آئے۔ ان کے بقول وہ اپنے ملک سے متعلق کوئی اصول نہیں توڑیں گی۔ جب یہ مقابلہ ہو جائے گا تو بہت سے لوگوں کی غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی جو پہلے سے اس مقابلے کے سلسلے میں ان کے ذہنوں میں راسخ ہو چکی ہیں۔ ایریکا روبن کا کہنا تھا کہ وہ اس بات پر بہت خوش ہیں کہ اب ہر سال پاکستان سے کوئی نہ کوئی اس مقابلے میں شریک ہوگا۔ دیگر ممالک میں اس مقابلے کے لیے خواتین کو برسوں تیار کرایا جاتا ہے۔ پاکستان میں چونکہ ایسا پہلی بار ہونے جا رہا ہے تو دبئی کی ٹیم ان کی ٹریننگ کرو الف رہی ہے کہ انہیں اس مقابلے میں خود کو کیسے پیش کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہی ان کے لیے باعث فخر ہے کہ اس مقابلے کے لیے انہیں چنا گیا ہے۔